बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। हमारे मुल्क में जर्नलिज़म यानी जो अखबारात या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मुंसलिक लोग हैं, मुझे यूँ लगता है कि वो सिर्फ अफवाहें पैदा करते हैं और अफवाहों की बुनियाद पे काम करते हैं। अफवाह जो उड़ती है या बनाई जाती है वो दो एक किस्म की। हुकूमत के बारे में हुकूमत जा रही है, DGISI की तैनाती का मसला था, वो जी अब फ़ौज और वो एक पेज पे हुआ करते थे, अब पेज फट चुका है। या ये कि फ़ौज पछता रही है कि इस शख्स को क्यों लेके आए। दूसरी तरफ अपोजिशन, वो रोज़ाना की बुनियाद पे मामला तय पा चुके हैं। मियाँ साहब आ रहे हैं, मियाँ साहब के मामला तय हो गए हैं। अब शहबाज शरीफ साहब के साथ मामला तय हो गए हैं, वो बनने जा रहे हैं। यानी कोई ऐसी चीज़ नहीं जो आपको रोज़ाना की बुनियाद पे ना मिलते रहे। और उसकी हकीकत अगर आप कभी भी जानने की कोशिश करें, गहराई में जाएं, तो सवाए झूठ के और उसमें कुछ नहीं होता। बहुत अरसा ये भी चलता रहा कि जरदारी साहब के साथ मामला तय पा गए। मैं हैरान होता हूँ कि अगर अफवाज पाकिस्तान ये सब कुछ कर सकती तो फिर इतनी देर इंतज़ार क्यों करना था। मेरे नुक्ता निगाह के मुताबिक अफवाज पाकिस्तान के पास इस वक्त बहुत सारे और मसाइल हैं, ख़ास तौर पे मशरक़ी और मगरबी सरहदों पे टेररिज्म भी अभी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ। लिहाजा जब आप इतने अहम मामलात में पहले से उलझे हुए हों तो आपके पास कौन सा वक्त होगा कि आप इन चीज़ों में दखलंदाजी करते रहें। और फिर वैसे भी इनमें दखलंदाजी का तरीक़ाकार क्या होगा। पिछले दिनों आपने देखा कि यहाँ पे ज़िमनी इंतखाबात हुए, पंजाब में नून लीग जीत गई। अब क्या वो हम कहें कि वो अफवाज पाकिस्तान ने जिताया उनको। लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस हुए, पेशावर में आपने देखा कि मौलाना फजल रहमान जीत गए, बावजूद इसके कि मौलाना का कोई काम ठीक नहीं है। मौलाना एक सियासी बोझ हैं इस मुल्क के ऊपर, लेकिन उसके बावजूद वो जीते वहाँ पे, तो क्या कहेंगे कि अफवाज पाकिस्तान ने उनको जिताया। या सिंध में हमेशा ये PPP जीत जाती है, तो क्या उनको अफवाज पाकिस्तान जिताती हैं। ये जो हमारा मीडिया और उसके साथ हारने वाले सियासतदान, इन्होंने गंद मचा के रख दिया हुआ है। अब एक जो बहस चली है, जो आज जिस पे मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ, वो ये है कि ये जो निज़ाम है, पार्लियामेंट्री निज़ाम, ये फ़ेल हो चुका है, नाकाम हो चुका है। और अब बड़ा सोचा जा रहा है, इस पर सोच विचार है और कोशिश की जा रही है कि सदारती निज़ाम को लाया जाए। पहली बात तो ये कि ये जो निज़ाम पार्लियामेंट्री निज़ाम है, ये क्यों फ़ेल हुआ है। बरतानिया में चल रहा है, यहाँ फ़ेल हो गया है। फिर इसीलिए ही हुआ है कि आप देख रहे हैं कि अपोजिशन अपने मफादात से बाहर नहीं आ रही। वो एक ही रोना रोते रहते हैं, और वो रोना उनका वही दुख है जो कि करप्शन के केसेस हैं, उसकी वजह से रोज़ाना की बुनियाद पे अब जी नो कॉन्फिडेंस की तैयारी हो रही है। अब आप ये हुकूमत गिराने के लिए एजिटेशन होगी, लॉन्ग मार्च होगी, शॉर्ट मार्च होगी। क्या ये पार्लियामानी निज़ाम चलाने का तरीका है। दूसरी तरफ आप देखिए कि हुकूमत है, हुकूमत भी जो वादे किए थे वो पूरे नहीं कर सकी, क्योंकि पार्लियामेंट तो फंक्शनल ही नहीं है। अब यही सोचिए, ज़हन में बिठाइए कि अगर इनकी जगह पे या इन खुदगर्ज़ सियासतदानों की जगह पे वो लोग मौजूद होते जिनको अपने मुल्क का मुफाद अजीज़ होता अपने ज़ाती मुफादात से कहीं ज़्यादा, तो क्या ये वो हरकतें करते? क्या वो आपको धरने करते नज़र आते? क्या वो लॉन्ग मार्च और इस तरह के मसाइल में फंसे होते? वो बैठ के हुकूमत भी सीरियस होती, अपोजिशन भी सीरियस होती, बैठ के अवाम के मामलात को सोचते। जो आज हम इतने मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, जहाँ महंगाई कमर तोड़ गई है, जहाँ वबा नहीं जान छोड़ रही, फिर आप देखिए कि दोबारा ये वबा फैल रही है। ये कोविड की वबा पूरी दुनिया में दोबारा एक लहर चल निकली है उसकी, पाकिस्तान में भी है। तो क्या हम लॉकडाउन कर दें, हमारा ये मुफाद है? क्या हम अपनी इंडस्ट्रीज़ और चीज़ें बंद कर दें, लोगों का रोज़गार ख़त्म हो जाए? तो ये सोचना है, लेकिन इन चीज़ों पे कहाँ इनके पास वक्त नहीं। इनको तो ऑपोजिशन हुकूमत गिरानी है और हुकूमत अपने वादे छोड़ के वो और धंधों पे लगी हुई है। सो ये बहुत बड़ा एक अलमिया है। सो कहने की बात ये है कि अगर निज़ाम फ़ेल हुआ है तो निज़ाम में ख़राबी शायद नहीं थी, ख़राबी इन लोगों में है जिनको हम निज़ाम का हिस्सा बना देते हैं। अगर आज भी हम कोई और निज़ाम ले आएँ तो उसमें भी यही मसाइल होंगे कि अगर निज़ाम को चलाने वाले लोग ठीक नहीं तो आपको बहुत सारी मुश्किलात पैदा आएंगी। इस निज़ाम में आप देखिए कि अब सदारती निज़ाम की बात की जाती है। सदारती निज़ाम में क्या है? सदारती निज़ाम में बड़ी सीधी सी बात है कि सदर डायरेक्ट इलेक्ट होता है, उसको अवाम इलेक्ट करते हैं। वो मोहताज नहीं होता
یہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا، کیونکہ اس کے الیکشن جو ہے وہ ڈائریکٹ ہے، عوام اس کو ووٹ دے کے لے کے آتے ہیں، لہذا وہ جس کو چاہے اپنی مرضی سے وہ وزیر بنا دے یا جس کو چاہے ہٹا دے۔ اس کا ماڈل ہم نے دیکھا ہے جو کہ امریکہ کا ماڈل ہے۔ اور اگر وہ صدر چاہتا ہے کہ اس کے اپنے ایک آپ کہہ لیجیے کہ اس کے ذہن میں ایک خاکہ ہے جس کو وہ پورا کرنا چاہتا ہے، اس کے ذہن میں وہ آبجیکٹیوز ہیں جن کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے وہ اچھی ٹیم لا سکتا ہے۔ لیکن بات وہی ہے کہ اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ آپ کے لوگ جو ہیں وہ صدر ٹھیک سلیکٹ کر لیں گے، الیکٹ کر لیں گے؟ آپ کے ملک میں زرداری صاحب بھی تو صدر رہے ہیں، آپ کے ملک میں جو وہ ممنون حسین بھی تو صدر رہے ہیں۔ کیا یہ لوگ صدر رہنے کے قابل تھے؟ کیا کیا انہوں نے؟ اگر اس طرح کا کوئی صدر آپ کو مل جاتا ہے تو آپ کا تو پھر سارا نظام بیٹھ جائے گا۔ تو بات وہیں آ گئی کہ پھر کوئی ایسا رستہ ہو کہ لوگ آپ کے پاس درست ہوں، یعنی ووٹ کی طاقت اور ووٹ کو استعمال کرنے والے کے اندر کوئی شعور ہو کہ وہ کسی اچھے انسان کو ووٹ دے۔ اب آپ دیکھیے کہ صدارتی نظام اگر آپ نے لانا ہے تو تبدیلی کیسے ہوگی؟ تبدیلی تو یہی پارلیمنٹ ہے جو آپ کو آئین میں تبدیلی کر کے دے گی۔ آئین میں جب تک یہ تبدیلی، نظام کی تبدیلی آئین کا حصہ نہیں ہوگی، آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو یہ مفاد پرست ٹولے آپ کو کبھی آئین میں تبدیلی لانے دیں گے؟ جن کے آج پانچوں گھی میں ہیں، ان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ کسی ایک کو اختیار پکڑا دیں صدر کو اور اس کے بعد خود بیکار ہو کے بیٹھ جائیں؟ وہ یہ کبھی نہیں کریں گے۔ انہوں تو ووٹ بیچنے ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ووٹ بیچنے ہیں اپنے، وہ سینیٹرز کو انہوں نے الیکٹ کرنا، اس کے لیے ووٹ اس میں بیچنے ہیں، پیسے کمانے ہیں، تو ان کے لیے تو یہ موت ہوگی۔ سو وہ کبھی بھی آپ کو یہ تبدیلی لانے نہیں دیں گے، اس کا کوئی اور طریقہ کار نہیں۔ میرے نقطہ نگاہ کے مطابق حقیقتاً اگر کوئی تبدیلی ہم لانا چاہتے ہیں تو وہ تبدیلی مختلف ہونی چاہیے، لیکن اس کا بھی مسئلہ یہی ہے کہ جو بھی تبدیلی آپ لائیں وہ بالآخر آپ کو قانون کے رستے سے لانی ہوگی، اور وہ ہے آئینی تبدیلی، جس میں بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ کسی کو راضی کر سکیں کہ اس آئین میں جو آج آئین افیکٹو ہے اس کو تبدیل کریں۔ ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہمیں 2-3 سال، کم از کم 3-4 سال کے لیے ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ چاہیے، کیونکہ ہم اتنے زیادہ غلطیاں کر بیٹھے ہیں اور اس میں اتنے مفاد پرست لوگ اور اتنے وہ لوگ جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں، انہوں نے اپنے علاقے، اپنے لوگوں کو بھی خوش کرنا ہوتا ہے، پھر ان کو پیسہ بھی کھلانا ہوتا ہے، پیسہ کمائیں گے تو پیسہ لگائیں گے، یہ وہ چکر ہیں جن میں ہم پھنس جاتے ہیں۔ تو ٹیکنوکریٹ نے تو دوبارہ الیکشن نہیں لڑنا، وہ آپ بہترین دماغ لا کے تو اس سے اپنے اکانومی کے لیے، آپ اپنے ڈیفنس کے لیے، آپ چاہے اپنی تجارت کے لیے بہترین نان پولیٹیکل لوگ، لیکن ٹیکنوکریٹس وہ آ کے آپ کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کا نتیجہ اچھا نکلے۔ باوجود اس کے کہ یہ تبدیلی بھی اگر کرنی ہو تو اس کا سسٹم یہ نہیں ہے، اس میں بھی کوئی آئینی رستہ نکالنا ہوگا۔ لیکن میرا اپنا اندازہ ہے کہ قوم کو اس طرف سوچنا، اگر سوچے قوم اس طرف، تو ہو سکتا ہے ہمیں کوئی بہتر رستہ نکل آئے۔ ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ اگر ہمارے ملک میں کچھ سال رہ جائے تو میری توقع ہے کہ وہ بہت سارا کچھ یہاں پہ ٹھیک کر دیں گے۔ یہ ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے بھی وقتوں میں جب بھی ٹیکنوکریٹس کو امپلوائے کیا گیا ہے وہ اچھا کام کر کے گئے ہیں۔ ہاں، البتہ اس میں ایک چیز رکھنی چاہیے ذہن میں کہ آپ ورلڈ بینک سے بلا کے کسی کو لگا لیں، آپ اٹھا کے کہیں IMF سے کسی کو پکڑ کے لگا لیں، وہ آپ کو کچھ نہیں کر کے دے گا۔ ان کا اپنا روزگار باہر موجود ہوتا ہے اور ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اسی روزگار کو وہ کنٹینیو کریں، وہ آپ کو خوش کرنے یا آپ کی بہتری کے لیے نہیں آتے۔ آپ کو جو کچھ بھی لانا ہے، جو کچھ بھی کرنا ہے، جس شخص کو بھی آپ نے امپلوائے کرنا ہے، اس کا تعلق کسی مٹی سے ہونا چاہیے۔ اصل کام، اصل چیز ایک گر اور ایک ہی جو معاملہ یا ایک ہی آپ کہہ لیجیے اصول جو آپ کو کچھ دے سکتا ہے، وہ ہے یہاں کی مٹی اور اسی مٹی سے محبت کرنے والا انسان۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔